अस्सलाम वालेकुम। हम देख रहे हैं कि एक रस्सा कशी हमें नज़र आ रही है, और वो नज़र आ रही है इस्टेब्लिशमेंट के साथ इमरान खान की जमात में पीएमएलएन को तितर बितर कर दिया। और पीएमएलएन के अंदर अब जो पॉजिटिव ग्रुप है ना, जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ चल रहा है हमेशा से, लेकिन वो अंदर खाने मशवरे देते थे, दुरुस्त मशवरे देते थे। मियाँ साहब से बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ हुई। मियाँ साहब अपने भाई की मोहब्बत में जो इंसान बह गए, उन्होंने कहा कि ये सारा मामला ठीक रहेगा, इसी तरह से चलता रहेगा। डार साहब भी शदीद नाराज़ हैं, ये इसकी इत्तला मैं काफ़ी पहले दे चुका हूँ। लेकिन मैं एक बात बड़ी अहम करने लगूँ कि ये जो 9 मई का वाक़या है, जिसके ऊपर इतना रोया जा रहा है। कल एक बेचारा वो उसके ऊपर यानी कि वो छूट के आया पहला बंदा 10 महीने के बाद। तो अफसोस का मकाम है, अफसोस की बात है कि यार मतलब एक ना करदा गुनाह की सज़ा 10 माह यानी कि 1 साल उसकी ज़िंदगी के बर्बाद कर दिए। उसके बच्चों पे क्या असरात होंगे, उस वो क्या दोबारा लाइफ में सेटल हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। जिन लोगों ने किया ये सारा मिल के, उनको कोई नहीं नज़र आता। यानी कि यूनिफॉर्म वाला कोई नहीं नज़र आता कि जिसको कोई ऐसी करार वाकई सज़ा मिली हो, या नज़र आ रही हो, या ऐसा नज़र आ रहा हो कि यार किसी को कोई कुछ भी 1 रुपए का नहीं। अब ये सारी बातें आप नज़र में रखें। इमरान खान जो इंसान ना, दोबारा फिर वो नज़र आ रहा है कि जनाब पीएमएलएन को उसके उस मकाम से, यानी कि 2000 आप उसको कह लें कि 22 वाले मकाम से गिरा के, और 24 में ला के इलेक्शन, और उसके बाद जो इंसान ना जीते हुए हरवा के और हारे हुए जितवा के जिस जगह पे खड़ा किया, और अब इमरान खान की तरफ जाया जा रहा है। तो मैं बिल्कुल वजाहत के साथ बताऊं, यानी कि हमाद अजहर और बाकी, और ये कुछ दिनों में दो चार जो पांच जो बड़े हैं वो भी सामने आ जाएंगे। कोई मसला नहीं होगा, किसी को कुछ नहीं होगा। वजह है उसकी एक, और वजह मैंने बहुत दफ़ा बताई है, दोबारा बताता हूँ। माल का मसला है। माल जो है ना, जो जो जिनके पास जमा है, या जिनके पास मालूमात है, या जो जब्त कर सकते हैं, जब्त ही समझे, वो सिर्फ एक हविस जो सी है ना, वही इंसान को लेकर बैठी हुई होती है। बहुत सारों के साथ ऐसा हुआ है, लेकिन वो समझते नहीं। वो कहते हैं बस हमारे साथ मुखलिस हैं, बाकियों के साथ तो जो जाना जो होना था हो गया। तो ये चीज़ जो उनसी है ना, जहन में रखें कि जो माल की वजह से ना ये सारे गड़बड़ हो रही है। और माल कहाँ है, वो हम सबको पता है। हम सबको क्या पता है, मतलब हम समझते हैं शायद माल जो है ना यूरोप के चंद ममालिक में है, या अमेरिका में है, या इधर उधर है, या ये जो 99 कंपनियां जो इंसान बना ली हैं, और इस तरीके का नहीं, ये नहीं। एक ब्लैक मनी, एक ब्लैक एक अपनी सेफ है। उसमें सेफ में जो, जिसको हम जैसे बैंक में अकाउंट कहते हैं, उसको बैंक कहा जाता है, अकाउंट को बैंक कहा जाता है। सबके अपने बैंक हैं, यानी कि सबके अपने अकाउंट हैं, और वो वहाँ पे जो इंसान सबसे मुराद ये है, ये जो काला काम करने वाले हैं, बस वो उसका मसला है। वहाँ पर जो इंसान सारे के सारे एक हमाम में नंगे, किसी को कोई परवाह नहीं है। जो सियासतदान था उसके अंदर इतनी अकल और शऊर नहीं रहा। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, जिनको अल्लाह पाक ने बहुत इज्जत दी, बहुत इज्जत दी, क्या अल्लाह पाक की उस दी हुई इज्जत का एहतराम किया मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने? नहीं किया। तो फिर उसके बाद क्या होता है? यही कुछ होता है जो हो रहा है। बेटी जो इंसान है उसको, वो जितनी इनकलाबी थी उसको वहाँ से हटा के और जिस रास्ते पे लगाया, तो वो रास्ता तो उसका है नहीं। वो कर रही है खिदमत, मरीम नवाज शरीफ की मैं बात कर रहा हूँ, वो खिदमत कर रही है, लेकिन क्या वो चल सकेगी? मेरा नहीं ख्याल। प्रॉब्लम्स बढ़ेंगे। उसने 3-4 जगह पे स्टैंड लिया है गवर्नमेंट के अंदर, और जो दूसरे लोग हैं उनको पीछे हटना पड़ा है, लेकिन क्या वो उस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे? उनकी बला से ये मुल्क तबाह होता है हो जे। मुल्क से मुराद ये है पाकिस्तान की आवाम तबाह होती है हो जे। उनकी ज़ात पे क्या फ़र्क पड़ता है? उनकी एक वक्त की रोटी पे क्या फ़र्क पड़ता है? वो भी उतनी लग्जरियस रोटी होती है जिसका हम तसव्वुर नहीं कर सकते। इतने ही प्रोटोकॉल होते हैं, इतना ही सब कुछ होता है। उनकी बला से क्या फ़र्क पड़ता है? तो ये चीज़ हमारे सामने मौजूद है। बहरहाल, असल जो स्टोरी है ना, अभी मैं
دیکھ رہا تھا کہ جی عمران خان صاحب اندر جناب ڈائریکٹلی جو انسان الزامات لگا رہے ہیں آرمی چیف کے اوپر، اور پھر وہی ساری صورتحال چل رہی. دیکھیں میں وہ بندہ ہوں جس نے 2019 میں متعدد بار ہر ہفتے میں 2 3 4 دفعہ تمام پروگرامز جو ہیں نا ریکارڈ پر ہے، آپ دیکھیں تو بتاتا تھا کہ اس ڈاکٹرائن کے اندر کتنے نکات ہیں. ان میں سے ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ اس فوج کو عوام کے ہاتھوں ذلیل کرانا ہے. تو کیا ہم سب کو نظر نہیں آ رہا؟ اور کیا آپ میں اتنی نہیں ہے کہ اگر میں جو بات کہہ رہا ہوں یہ کہہ رہا ہوں کہ 2019 میں بار بار کہتا تھا. آپ ایک پروگرام ہے لائیو وتھ خاور یوسف، تمام ریکارڈنگز جو ہیں نا یوٹیوب پہ بھی موجود ہیں، فیس بک پر بھی موجود ہے. لائیو وتھ خاور یوسف کے آپ پروگرامز دیکھیں، کتنی کنٹینیوٹی کے ساتھ بتاتا تھا کہ یہ ڈاکٹرائن کے ہیں. تو یہ جو ان سے سارا جو معاملہ ہے، یہ تمام چیزیں پہلے ڈسکس ہوئی ہیں کہ اس ملک کو کس طریقے سے بدحال کرنا ہے. ہاں اس کے اندر جو چلتے چلے گئے میاں نواز شریف کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا اور بچاتے رہے، یعنی کہ جہاں نیگیٹیوٹی ہوتی ہے وہاں پر پوزیٹیوٹی بھی ہوتی ہے. تو میاں صاحب نے جو بدیانتی کی ہے اس کی وہ سزا بھگتیں گے، اور وہ سزا کیا بھگتیں گے کہ وہ بھی ذلیل ہوں گے، کیونکہ رب تعالیٰ نے ان کو عزت دی ہے، رب تعالیٰ نے وہ مقام دیا، اس مرتبے پر بیٹھایا جس کی انہوں نے رسپیکٹ نہیں کی. انہوں نے سارا معاملہ جو تھا نا اپنے بھائی کے اوپر چھوڑ دیا، اور بھائی نے قسم کھائی ہوئی تھی کہ میں اپنے بھائی کو ذلیل کروا کے رہوں گا. پاکستان کی سیاست میں جو تھا نا ان کے اوپر تھو تھو کی جائے گی، اور وہ کامیاب. منافق آدمی کا کیا مسئلہ ہے؟ ان کے بارے میں تو کتنا کہا جاتا ہے کہ یہ جو پرائیویٹ محفلیں ہوتی ہیں یا جو ان کے بہت قریب ترین لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں میری کون سی عزت ہے، مجھے کیا فرق پڑتا ہے، عزت تو میرے بھائی کی ہے. مطلب کبھی ڈرامے بازیاں، کبھی کچھ ہے. بہترین ایڈمنسٹریٹر. دیکھیں نا کوئی ایک جج محمد بشیر جس نے میاں محمد نواز شریف کو سزا بھی سنائی، مطلب ایسا بدیانت، ابھی میرا خیال ہے وہ کیا کہتے ہیں ریٹائر ہو گئے. ایسا بدیانت شخص ہے جس کا کوئی حساب نہیں. مطلب اس کا ٹوٹل فخر یہ ہے، میری اکاؤنٹ دیکھ لو، میرے بچے سرکاری اسکولوں میں پڑھتے ہیں، میں 2 3 کمرے کے فلیٹ میں رہتا ہوں، لیکن جو پرچہ مجھے پنڈی سے آتا ہے نا میں اس کو پڑھ دیتا ہوں، زندگیاں رول دیتا ہوں، میں اپنے حلف کا پاس نہیں کرتا. لیکن وہ یہ کہتے ہیں میں ایماندار آدمی ہوں کیونکہ میں نے پیسے نہیں لیے، میں وہ سارے کام کر دیتا ہوں جو وہ چاہتے ہیں بس. اور یہ میری ایمانداری ہے کہ میں نے کبھی پیسے نہیں لیے، کبھی ایک روپے کا کوئی ایڈوانٹیج نہیں لیا، کبھی کسی بچے کے لیے اپنی سفارش نہیں کی، اور نہیں کی اس شخص نے. لیکن ایسا بدیانت شخص ہے جس کا کوئی حساب نہیں. ایسے ہی شہباز شریف صاحب، میں جی بہترین ایڈمنسٹریٹر ہوں، میں جی 24 میں سے 20 گھنٹے کام کرتا ہوں. کرتے ہیں آپ، کرتے رہیں. کیا آپ پولیٹیکل سیٹ آپ کی بنتی ہے؟ آپ نے پوری پارٹی کی واٹ لگا کے رکھ دی. اور ہو سکتا ہے کہ مطلب کیا چاہتے ہیں کہ حمزہ شہباز قابل ہے؟ کیا اگر مریم نواز شریف جس جگہ پہ جس مقام پہ آج موجود ہیں، محمد نواز شریف کی بیٹی، کیا ان کے بیٹے بھی ہیں؟ نہیں. وہ اس قابل تھی، اس نے فائٹ کی، وہ آگے بڑھی. اس نے فائٹ بھی اس وقت کی جب 2017 میں بیگم کلثوم نواز کو الیکشن میں کھڑا کیا ہوا تھا، اور وہ سیٹ پر وہ کیا کہتے ہیں کمپین کر رہی تھی، اور آپ باپ بیٹا حمزہ شہباز اور شہباز شریف لوگوں کو فون کر کے کہہ رہے تھے کہ نہیں کوئی ضرورت نہیں ہے بس. یعنی کہ آپ ان کے مخالفت میں چل رہے تھے. یہ وقت کسی سے بھولے ہوئے نہیں ہیں. بہت غلط ہو رہا ہے، اور کس وجہ سے ہو رہا ہے؟ پیچھے پردہ ہے، اور وہ اٹھے گا. مطلب ایسا نہیں ہے کہ رکے. اللہ بہتری کا معاملہ کرے گا. رب کا ظہوری معاملہ رہ گیا، بندوں کی تو سمجھ میں ہی نہیں آ رہی ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.